दुपट्टा, फरमाया उसका ऐसे दुपट्टे अल्लाह देंगे, हाँ, एक दुपट्टा दुनिया में आ जाए तो ये रैविंड नहीं, पूरी दुनिया खुशबू से भर जाए। एक मोती, उसको जो हीरे जवाहरात, जो मोती, इन्न अदना लुअतिन मिन्हा लयुज़ीउ मा बैनल मशरिक़ वल मग़रिब, उसका एक मोती, उसके हार का एक मोती मशरिक से मगरिब तक सारी दुनिया को रोशन कर दे। वो ऐसी हो, यहाँ तो 10 मिनट में बीवी से फारिग हो गए, वहाँ 100 साल में फारिग होंगे। और फिर हमेशा वहाँ की नेमतें, हमेशा हमेशा की वो असल जिंदगी है। वहाँ पर कंवारी औरतें हमेशा, वहाँ की बीवियाँ, दुनिया की बीवी को सारी दुनिया की दवाइयाँ खिला दो, वो दोबारा कंवारी नहीं बनती। वहाँ पर होंगी कंवारी, फजअलनाहुन्ना अबकारा, उनको कंवारी बनाया है, बनाई कंवारी है, उरुबन अतराबा, खामिनों की महबूबा होंगी। कासिरातुत तरफी, अपने खामिनों के अलावा किसी को नहीं देखेंगी, खामिनों के अलावा किसी को नहीं देखती। इसलिए वहाँ की बीवियाँ ऐसी, वो कहेंगी कि अल्लाह ने हमें बताया है कि हम ऐसी औरतें हैं, हमारे खामिन कभी हमसे जुदा नहीं होते। वहाँ चिल्ला लगाने की छुट्टी मांगोगे नहीं मिलेगी, सरोजे की भी नहीं देंगे, एक रोजा की भी नहीं देंगे, एक सजदा कर लूं उसकी भी इजाजत नहीं। ये तो दुनिया की मशक्कतें थी, दुनिया के मजे थे। हाँ, इसलिए वो वहाँ पर वो कहेंगी कि हम ऐसी औरतें हैं जिनके खामिद उनसे कभी भी जुदा नहीं होते हैं, और हम हमेशा रहने वालियां हैं। नहनुल खालिदातु फला नबीदु अबदा, हम हमेशा बाकी रहने वालियां। तो वहाँ की औरतें ऐसी, वहाँ के घर ऐसे, वहाँ की सवारियां, 1 करोड़ मील सफर करो पता भी नहीं चले, कोई परेशानी नहीं होगी, कोई थकावट नहीं होगी। फिर अल्लाह कुरान पढ़ के सुनाएंगे, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठेंगे, जन्नत के खाने और जन्नत के फल और जन्नत की नेमतें और जन्नत के नज़ारे और वहाँ की नेमतें, असल ज़िंदगी वो ज़िंदगी है, उसकी तैयारी के लिए हमें यहाँ भेजा है। और अगर यहाँ ज़िंदगी सही नहीं गुजारी तो फिर पकड़ भी बड़ी सख्त होगी, पकड़ भी बड़ी सख्त है। ज़क़ूम कांटों का दरख्त खाना पड़ेगा, वहाँ खाने की बजाय कांटे खिलाते हैं, और गरम गरम पानी ऊपर से डालते हैं, चखो तुम दुनिया में चौधरी बनते थे, ये उसका बदला है। इसलिए वहाँ की पिटाई और वहाँ के मारे और वहाँ के सांप और बिच्छू कैसे होंगे और वहाँ की सारी चीज़ें, इसलिए जहन्नुम जन्नत हमेशा अल्लाह इकट्ठे बताते हैं और फिर फरमाते हैं कि ये बेहतर है या ये बेहतर है, खुद ही फैसला कर लो। कुल अज़ालिका खैरुन नुज़ुला अम जन्नतुल खुल्दिल्लती वुइदल मुत्तकून, ये अच्छी मेहमानी है या ये जन्नतियों के साथ जो हमने वादा किया है वो अच्छी है, तुम खुद ही फैसला करो। कुन कमा शिता, जैसे मर्जी चलो, कमा तदीनु तो दानु, जैसा करोगे वैसा ही भरना पड़ेगा। तो मेरे मोहतरम भाइयों और दोस्तों, अक्लमंद इंसान एक कतरे की लज्जत के लिए समुद्रों जितनी सजाएं बर्दाश्त नहीं करता। गुनाह कभी लज्जत के लिए न करना, ये लज्जत कतरे जितनी है और इसकी सजा समुंदर जितनी। नेकी को कभी मशक्क़त की वजह से न छोड़ना, ये मशक्क़त कतरे जितनी है और इसका अजर समुंदर जितना है। इसलिए ये दुनिया मच्छर का पर है, इस पे अपनी सलाहियतें न लगाओ, असल ज़िंदगी आखिरत की ज़िंदगी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सलाहियतें दुनिया पे नहीं लगाई, दुनिया की कायनात की अफजल तरीन औरतें अल्लाह ने आपको दी थी, लेकिन आपने उनको बड़े बड़े मकानात में रखा था, लकड़ियों पे कपड़े डाले हुए थे। जब अब्दुल मलिक बिन मरवान बादशाह के ज़माने में ये कहा कि अब उम्महातुल मोमिनीन के सारे हुजरों को गिरा दो, फौत हो गई सब, एक हज़रत आयशा का हुजरा छोड़ दो जहाँ रोज़ा है मुबारक, बाकी हुजरे गिरा दो ताकि मस्जिद खुली करें। तो उस वक्त जो सहाबा बाकी थे वो बहुत रोए, वो कहते थे कि काश कि ये हुजरे न गिराए जाते तो आने वाली उम्मत देख लेती कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन घरों में ज़िंदगी गुजारी। खड़े हो तो हाथ छत को लगती थी,
اور کوئی جگہ ہی نہیں، گھر چھوٹے چھوٹے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں ام المومنین، میں سامنے لیٹی ہوتی تھی، آپ تہجد کی نماز پڑھتے، آپ ہاتھ جب سجدے میں جاتے ہاتھ لگاتے، میں ٹانگیں پیچھے کر لیتی، 2 سجدے کرتے، پھر کھڑے ہوتے، پھر میں ٹانگیں لمبی کر لیتی، پتہ نہیں کتنی لمبی، 2 گھنٹے لمبی رکعت ہوگی۔ اس لیے پھر جب سجدے میں جانے لگتے، پھر ہاتھ لگاتے، پھر میں ٹانگیں پیچھے کر لی، اور گھر میں جگہ ہی نہیں۔ ایک چاند، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، 1 مہینے کا چاند نکلتا تھا، پھر اگلے مہینے کا چاند نکلتا تھا، پھر اگلے مہینے کا چاند نکلتا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے گھروں میں سے کسی گھر میں آگ نہیں جلتی تھی، کوئی پکانے کی چیز ہے ہی نہیں، نہ روٹی پکانی ہے نہ سالن، پاری چائے تو تھی نہیں۔ دو مہینے حضرت عروہ سبق پڑھ رہے تھے، بھانجے، انہوں نے کہا پھر خالہ جان پھر گزارا کیسے کرتی تھیں؟ کہا کہ پھر وہ 2، ایک پانی تھا اور ایک ردی کھجوریں تھیں، بس وہ کھجوریں جو عرب لوگ اونٹوں کے آگے ڈالتے ہیں، خود نہیں کھاتے، وہ کھجوریں حضور کے گھر والوں کو کھانی پڑتی تھی۔ اگر گھر والوں کو ایمان اور اعمال سکھا دو تو پھر اونٹوں کو ڈالنے والی کھجوروں میں بھی ان کو جنت جیسا مزہ آئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی تھیں، ہمارے جسموں نے زیور، سونے کا زیور کبھی دیکھا ہی نہیں، لیکن ہماری زندگی ایسے تھی جیسے ہم جنت میں رہتے ہیں۔ اس لیے اگر ہمارے دل میں یہ خیال آیا کہ ہم ان سے اچھے ہیں، حضور سے اچھے ہیں، ہماری تو ایئر کنڈیشن کوٹھیاں ہیں، اور ہم تو جو ہے وہ اچھے اچھے کھانے کھاتے ہیں، اور ہم تو کاروں میں اور موبائلوں میں، اور ہم تو یہ اور یہ، اور وہ تو کچے مکانوں میں حجروں میں رہتے تھے، اگر یہ بات دل میں آئی تو قیامت کے دن پکڑے جائیں گے۔ دل کے اندر تو یہ ہو کہ ہم خراب ہو گئے ہیں، صحیح زندگی گزارنے کا وہی طریقہ تھا جو اللہ کے رسول نے گزاری، دنیا پہ کوئی طاقت خرچ نہیں کی، دنیا کے اوپر اپنی صلاحیتیں نہیں لگائیں، اپنی صلاحیتیں ساری دین پر لگائیں۔ لیست لہو راحہ، کبھی آرام سے نہیں بیٹھے تبلیغ کے تقاضوں میں، یرا غادیا و رائحہ، جا رہے ہیں آ رہے ہیں، گشتوں میں جا رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، بازاروں میں پھر رہے ہیں، مینا کی گھاٹیوں میں پھر رہے ہیں، لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں، کلمہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے، گھر کے سامان نہیں جمع کر رہے۔ ہم ان سے زیادہ سمجھدار ہیں کوئی؟ انہوں نے کہاں پر اپنی صلاحیتیں لگائیں، کہاں پر اپنی طاقت کو خرچ کی؟ ہمارے بیوی بچوں کی بڑی ضرورت یہ ہے کہ ان کو دیندار بنا دو، دیندار بنا دو۔ دنیا دے کر جاؤ گے وہ بھی مٹ جائیں گے، آپ بھی مٹ جاؤ گے، دنیا تو مٹنے کے لیے ہے۔ الدنیا دار من لا دار له، دنیا اس کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہیں۔ ومال من لا مال له، یہ اس کا مال ہے جس کا کوئی مال نہیں۔ ولها يجمع من لا عقل له، اس کو وہ جمع کرتا ہے جس کو کوئی عقل نہیں ہوتی۔ آخرت کو سامنے رکھ کر چلے۔ بیویوں نے مطالبہ کیا کہ کچھ کھانے پینے میں وسعت دو، تو آپ ناراض ہو گئے کہ میرے سے کھانا مانگتی ہو، 1 مہینہ تمہارے پاس نہیں آؤں گا، قسم کھا لی۔ آپ الگ رہتے تھے، مہینہ جب پورا ہو گیا اللہ نے بھی آیتیں اتاری، اللہ جل شانہ نے فرمایا کہ اپنی بیویوں سے آج بات صاف کر لو۔ ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا، دنیا اور دنیا کی زیب و زینت چاہتی ہو تو میری طرف سے طلاق ہے، کسی اور سے شادی کر لو، میرے پاس نہیں ہے۔ وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ، اور اگر اللہ اور اس کا رسول اور آخرت چاہیے تو پھر تو یہاں صبر کرنا پڑے، آخرت میں ملے۔ بات صاف کر لو۔ اپنے حضرت عائشہ کا حجرہ شروع میں تھا، ان کو جا کر یہ آیتیں سنائیں، ان کی عمر تھوڑی تھی اس لیے آپ نے ان کو فرمایا کہ ماں باپ سے مشورہ کر کے جواب دینا، وہ تو بہت سمجھدار تھیں، انہوں نے فوراً کہا کہ میں ماں باپ سے مشورہ کروں گی؟ بالکل نہیں، مجھے تو اللہ اور اس کا رسول چاہیے، آئندہ فاقہ برداشت کروں گی، آئندہ آپ سے مطالبہ نہیں کریں گے، جو پہلے کیا وہ معاف کر دو۔
भूख बर्दाश्त करूंगी, फाके बर्दाश्त करूंगी, कपड़ों की कमी बर्दाश्त करूंगी, रहना आपके साथ है। हर बीवी ने यही कहा। जिसके पास गए कि अल्लाह ये फरमा रहे हैं, फैसला कर लो, सब ने कहा हमें तो अल्लाह और उसका रसूल चाहिए। इसलिए दुनिया की मोहब्बत उनको नहीं सिखा कर गई। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने खुशबू भेजी, किसरा बादशाह की बीवी की खुशबू आई। खास खास चीजें मदीना आती थी, बाकी तो वहीं तकसीम कर देते। किसरा का ताज, किसरा की बीवी की खुशबू, अब वो तो तकसीम नहीं हो सकती, किसी एक को देंगे। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने सबको फरमाया कि मेरा दिल करता है ये हजरत आयशा को दे दें, हजूर के घर वाले हैं। सबसे पूछा, सब ने कहा ठीक है उनको दे दो। उनके पास गई, उन्होंने कहा ये क्या है कि अमीर अल मोमिनीन ने आपके लिए खुशबू भेजी, किसरा बादशाह की बीवी की खुशबू। खुश नहीं होती थी दुनिया के आने से, वो तो हजूर की सोहबत गुजारी थी। इसलिए उन्होंने फौरन दुआ की कि अल्लाह ये हजरत उमर को दुनिया से उठा ले या मुझे उठा दे, क्यों मेरे पास दुनिया की चीजें भेजते हैं। उसी साल हजरत उमर शहीद हो गए, या उनको उठा ले या मुझे उठा ले। इसलिए आखिरत को सामने रखकर चलने वाले, आखिरत को, तो असल जिंदगी आखिरत की जिंदगी है। सूर, जिस फरिश्ते ने सूर फूंकना है वो इंतजार में बैठा हुआ है, कब हुक्म दें और फूंकना शुरू कर दें। करीब है, एक दिन भी फालतू नहीं, एक घंटा भी फालतू नहीं, एक मिनट भी फालतू नहीं है। अपनी सलाहियतों को दुनिया पे जाया न करो। हाँ, आपने हज्जतुल विदा के खुतबे में सहाबा को फरमाया था कि तुम में से तुम सब एक बाप की औलाद हो। हाँ, किसी गोरे रंग वाले को किसी काले पर कोई फजीलत नहीं, और किसी काले को किसी गोरे पर अल्लाह के यहाँ कोई फजीलत नहीं, और किसी गंदमी रंग वाले को किसी दूसरे पर कोई फजीलत नहीं, और किसी अरबी को किसी आजमी पर, और किसी आजमी को किसी अरबी पर कोई फजीलत नहीं। फजीलत तो तक़वे वाले के लिए। इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तुम में से ज्यादा इज्जत वाला वो है जो अल्लाह से डरने वाला है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया एक दफा कि तुम समझते हो कि मेरे करीबी लोग मेरे रिश्तेदार हैं? मेरे करीब मुत्तकी लोग होते हैं, ईमान वाले, तक़वे वाले। हजरत अबू बकर, अल्लाह कहते हैं वो सबसे बड़ा मुत्तकी था, वो करीब होंगे। नीचे के खानदान के हैं। हुजूर दुनिया से चले गए तो हजरत अली के पास, हजरत अब्बास के, हुजूर के चचा, उनके पास अबू सुफियान आए। वो तो नए नए थे। उन्होंने आके इनको कहा ये अबू बकर क्यों बैत करते हैं, ये कौन है? वो तो नीचे खानदान के हैं, बनु तैम के हैं, कुरैश तो होंगे लेकिन नीचे के हैं। तुम बैत करो, तुम बनु हाशिम हो, हुजूर का खानदान हो। हजरत अली ने फरमाया दोबारा ये बात न करना। हुजूर अपने खानदान को देकर नहीं गए।